आगे फूल चढ़ाना पड़ता है। इस्तकबाल है नाज़रीन इस्लामी चैनल पर। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। इससे पहले बता दूं, 3 दिन का संभल के अधिकारियों की कॉल और व्हाट्सएप चेक कर लो, हिंसा पर सच सामने आ जाएगा। चंद्रशेखर आज़ाद। चलिए दोस्तों पहले सुनेंगे इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। के मुंह में राम बगल में छुरी ये फासिस्ट धरा करते हैं। मुंह में राम बगल में छुरी ये फासिस्ट धरा करते हैं। सच्चाई की ताकत से ये झूठे बहुत डरा करते हैं। सच्चाई की ताकत से ये झूठे बहुत डरा करते हैं। नाथू में और बापू में बस एक बुनियादी अंतर है। यहां से लेके वहां तक एक एक शख्स का हाथ उठेगा अगले सच्चे मिसरे पे। नाथू में और बापू में बस एक बुनियादी अंतर है। गोड से मर जाते हैं लेकिन बापू नहीं मरा करते हैं। गोड से मर जाते हैं लेकिन गांधी नहीं मरा करते हैं। सच्चाई की ताकत से ये झूठे बहुत डरा करते हैं। गोड से मर जाते हैं लेकिन गांधी नहीं मरा करते हैं। के हाथ जोड़ना पड़ता है और शीश झुकाना पड़ता है। मैं कभी कभी जब वो तस्वीरें देखता हूं कि मोदी जी एक तरफ तो दिल में गोडसे को रखते हैं लेकिन दुनिया के तमाम मुल्कों में जाकर के गांधी जी के सामने हाथ जोड़ के खड़े होते हैं, सोचिए क्या खलिश होती होगी साहब। तब मैं मिसरे पढ़ता हूं कि हाथ जोड़ना पड़ता है और शीश झुकाना पड़ता है। दिल पर पत्थर रख कर के भी आना जाना पड़ता है। दिल पर पत्थर रख कर के भी आना जाना पड़ता है। कल जिस बापू के सीने में तुमने गोली मारी थी, पहुंचाना दिल्ली तक मेरे इन मिसरों को। कल जिस बापू के सीने में तुमने गोली मारी थी, आज उसी बापू के आगे फूल चढ़ाना पड़ता है। आज उसी बापू के क्या कहने इमरान साहब, वाह वाह, क्या तर्जुमानी है, वाह वाह वाह। पड़ता है वाह जी। कि ना किसी कानून की ना न्याय की परवाह है। उत्तर प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, जहां 3 सूबों में हुकूमतें बदली हैं, वो सब भी आपकी आंखों में हैं। मैं मिसरे पढ़ता हूं कि ना किसी कानून की ना न्याय की परवाह है और ना ही वर्दियों की हाय की परवाह है। भाजपा सरकार की बेशर्मियां तो देखिए, बेटियों से भी ज्यादा गाय की परवाह है। बेटियों से भी ज्यादा गाय की परवाह है। ना किसी कानून की ना न्याय की परवाह है। लेकिन संजय भाई, मुल्क जाग रहा है। इन 4.5 सालों में मोदी जी ने कुछ किया हो ना किया हो, लेकिन जो शरीफ लोग थे, जो इस मुल्क से मोहब्बत करते थे, उन्हें जगाया जरूर है और वो जाग करके आज इतनी बेदारी के साथ यहाँ खड़े हैं। 3 सूबों का रिजल्ट ये बता रहा है, ये उनसे कह रहा है कि अपने सब झूठे जुमलों के साथ निकल लो मोदी जी। क्या बात है।
بالکل آپ کی زبان میں بات کہنے کی کوشش کرتا ہوں کہ اپنے سب جھوٹے جملوں کے ساتھ نکل لو مودی جی، لے کر کے یہ چوروں کی بارات نکل لو مودی جی، لے کر کے یہ چوروں کی بارات نکل لو مودی جی۔ ایم پی راجستھان سے چھتیس گڑھ سے صدائیں آئی ہیں، باندھو بوریا بستر اور گجرات نکل لو مودی جی، باندھو بوریا بستر اور گجرات نکل لو مودی جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت حسن رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بنی اسرائیل کے دو شخصوں کے بارے میں پوچھا گیا کہ ان دونوں میں کون افضل ہے۔ ان میں سے ایک عالم تھا جو فرض نماز پڑھ کر لوگوں کو خیر کی باتیں سکھانے میں مشغول ہو جاتا، دوسرا دن کو روزہ رکھتا اور رات میں عبادت کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس عالم کی فضیلت جو فرض نماز پڑھ کر لوگوں کو خیر کی باتیں سکھانے میں مشغول ہو جاتا، اس عابد پر جو دن کو روزے رکھتا اور رات میں عبادت کرتا ایسی ہے جیسے میری فضیلت تم میں سے ادنا درجہ کے شخص پر ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، علم سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، فرض احکام سیکھو اور لوگوں کو سکھاؤ، کیونکہ میں دنیا سے اٹھا لیا جاؤں گا اور علم بھی عنقریب اٹھا لیا جائے گا، یہاں تک کہ جو شخص ایک فرض حکم کے بارے میں اختلاف کریں گے اور علم کے کم ہو جانے کی وجہ سے کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا جو ان کو اس فرض حکم کے بارے میں صحیح بات بتا دے۔ حضرت ابو امامہ باہلی رحمت رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگوں علم کے واپس لیے جانے اور اٹھائے جانے سے پہلے علم حاصل کر لو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کے مرنے کے بعد جن اعمال کا ثواب اس کو ملتا رہتا ہے ان میں ایک تو علم ہے جو کسی کو سکھایا اور پھیلایا ہو، دوسرا صالح اولاد ہے جس کو چھوڑا ہو، تیسرا قرآن شریف ہے جو میراث میں چھوڑ گیا ہو، چوتھا مسجد ہے جو بنا گیا ہو، پانچواں مسافر خانہ ہے جس کو اس نے تعمیر کیا، چھٹا نہر ہے جس کو اس نے جاری کیا ہو، ساتواں وہ صدقہ ہے جس کو اپنی زندگی اور صحت میں اس طرح دے گیا ہو کہ مرنے کے بعد اس کا ثواب ملتا رہے، مثلاً وقف کی شکل میں صدقہ کر گیا ہو۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی بات ارشاد فرماتے تو اس کو 3 مرتبہ دہراتے تاکہ اس بات کو سمجھ لیا جائے۔ فائدہ مطلب یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اہم بات ارشاد فرماتے تو اس بات کو 3 مرتبہ دہراتے تاکہ لوگ اچھی طرح سمجھ لیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالی علم کو آخری زمانے میں اس طرح نہیں اٹھائیں گے کہ لوگوں کے دل و دماغ سے اسے پورے طور پر نکال لیں، بلکہ علم کو اس طرح اٹھائیں گے کہ علماء کو ایک ایک کر کے اٹھاتے رہیں گے، یہاں تک کہ جب کوئی عالم باقی نہیں رہے گا تو لوگ علماء کے بجائے جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے، ان سے مسئلے پوچھے جائیں گے اور وہ علم کے بغیر فتویٰ دیں گے، نتیجہ یہ ہوگا کہ خود تو گمراہ تھے
ही दूसरों को भी गुमराह कर देंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स से नफ़रत करते हैं जो सख्त मिजाज हो, ज़्यादा खाने वाला हो, बाज़ारों में चीखने वाला हो, रात में मुर्दा की तरफ पड़ा हुआ सोता रहता हो, दिन में गधे की तरह दुनियावी कामों में ही फंसा रहता हो, दुनिया के मामलात का जानने वाला और आखिरत के उमूर से बिल्कुल जाहिल हो। हज़रत यजीद बिन सलमा जाफ़ी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं आप से कई हदीसें सुनी हैं, मुझे इस बात का डर है कि आखिरी हदीसें तो मुझे याद हैं और पहली हदीसें याद न रहें, मुझे इसलिए कोई जामिया बात इरशाद फरमा दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिन उमूर का तुम्हें इल्म है उनके बारे में अल्लाह ताला से डरते रहो, यानी अपने इल्म के मुताबिक अमल करो।